हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का बचपन। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों को सीने मुबारक पर बिठाते, कंधों पर चढ़ाते और मुसलमानों को ताकीद फरमाते थे कि इनसे मोहब्बत रखो। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की पैदाइश से लेकर शहादत अज़मा तक आपके फ़ज़ाइल में बहुत सी हदीसें मौजूद हैं। फिर जो दोनों शहज़ादों हज़रत इमाम हुसैन व हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के फ़ज़ाइल में हदीस करीमा के ज़ख़ीरा में मौजूद हैं, वो अलग हैं। जब से दुनिया कायम है उस वक़्त से लेकर आज की तारीख़ का अगर मुताला करें तो बहुत से वाक़यात सामने आते हैं, लेकिन जिस तरह करबला की सरज़मीन में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की शहादत अपने जानिसारों के साथ हुई, उस तरह की मिसाल पूरी तारीख़ में नहीं मिलती। आपकी विलादत से लेकर शहादत तक के वाक़यात को पढ़कर इंसानी अक़ल दंग रह जाती है। आपके बचपन के वाक़यात भी बहुत ही प्यारे हैं, जिनको अहादीस की रोशनी में देखते हैं। औलादे अली औलादे नबी। हदीस पाक में है, फरमाया, बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हर नबी की औलाद उनकी पुश्त से पैदा की और बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी औलाद अली इब्न तालिब की पुश्त से पैदा फरमाई। सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलादो फ़र्ज़ंद कहलाते हैं। हर माँ की औलाद अपने उसबा फ़र्ज़ंद नरीना की तरफ मंसूब होती है, जबकि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद का उसबा और वली मैं हूँ। एक हदीस में है कि हर माँ की औलाद अपने आबाई ख़ानदान की तरफ मंसूब होती है, बाजज़ औलाद फ़ातिमा के जिनका वली और उसबा मैं हूँ। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत इब्ने अली हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी रहमत के छोटे नवासे और हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के छोटे बेटे थे। आपकी विलादत मुबारका 5 शबान 4 हिजरी मुताबिक 8 जनवरी 626 को मदीना तैयबा में हुई। 10 मुहर्रम हराम 61 हिजरी मुताबिक 10 अक्टूबर 680 करबला इराक़ में शहीद हुए। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कान में अज़ान दी, मुँह में लुआब दहन डाला और आपके लिए दुआ फरमाई। फिर 7वें दिन आपका नाम हुसैन रखा। हज़रत मुफ़ज़ल से रवायत है कि अल्लाह ताला ने हसन और हुसैन के नामों को हिजाब में रखा, यहाँ तक कि हजूर ने अपने बेटों का नाम हसन और हुसैन रखा। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हो की कुनियत अब्बू अब्दुल्ला और लक़ब सब्ते रसूल और रेहानता रसूल है। हदीस शरीफ में है, आपने फरमाया कि हारून अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों का नाम शबीर व शबर रखा और मैंने अपने बेटों का नाम उन्हीं के नाम पर हसन और हुसैन रखा। एक हदीस में है, हसन और हुसैन जन्नती नामों में से 2 नाम हैं। अरब के ज़माने जाहिलियत में ये दोनों नाम नहीं थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के अकीक़ा 7वें दिन किया। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से रवायत है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की तरफ से अकीक़े में एक एक दुम्बा ज़िबा किया। हज़रत इमाम हसन हुसैन की परवरिश। आकाए नेमत की गोद में आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हो की परवरिश हुई। ज़ाहिर सी बात है, वो हस्ती जिसको अल्लाह ताला ने दुनिया को राह रास्त पर लाने के लिए रसूल बनाकर भेजा, आपकी निगहदश्त में जो बच्चा पलेगा बढ़ेगा उसकी तरबियत के क्या कहने। रहमत आलम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से बहुत मोहब्बत फरमाते और आपने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हो की खुद तरबियत फरमाई थी। पैगम्बर इस्लाम दोनों बच्चों की परवरिश में लगे रहते थे। आप ही के गहवारा में आप दोनों परवान चढ़ रहे थे। एक तरफ नबी आखिर अज़्ज़मा जिनकी ज़िंदगी का मकसद ही
اخلاق انسانی کی تکمیل تھی، جیسا کہ حدیث میں ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہا رسول اللہ تمام مسلمانوں میں سب سے زیادہ خوبصورت اخلاق کے مالک تھے۔ صحیح مسلم۔ سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حکم کو اختیار کرو کی تفصیل کے سلسلے میں روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ وہ لوگوں کے بد اخلاقی میں عفو کو اختیار کریں۔ مسلم باب عفو درگزر انتقام نہ لینے کا بیان۔ آپ کے اخلاق کریمانہ کے سایہ میں اور دوسری طرف امیر المومنین حضرت علی ابن ابو طالب رضی اللہ عنہ جو اپنے عمل سے اللہ کی مرضی پر جانثار تھے، تیسری طرف فاطمہ الزہرا جو خواتین کے طبقہ میں پیغمبر اسلام کی دعوت کو عملی طور پر پہنچانے کے لیے ہی قدرت کی طرف سے پیدا ہوئی تھیں۔ اس پاک اور نورانی ماحول میں سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پرورش ہوئی۔ نواسوں سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کے ساتھ بہت محبت فرماتے، سینہ مبارک پر بٹھاتے، کاندھوں پر چڑھاتے اور مسلمانوں کو تاکید فرماتے تھے کہ ان سے محبت رکھو۔ لیکن چھوٹے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ کی محبت کا کچھ خاص امتیاز تھا۔ آپ نماز میں سجدہ کی حالت میں تھے کہ حسین رضی اللہ عنہ پیٹھ مبارک پر آ گئے، یہاں تک کہ بچہ امام حسین رضی اللہ عنہ خود سے بخوشی پشت پر سے اتر گئے تو آپ نے سر سجدے سے اٹھایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جس نے حسین سے محبت کی اس نے اللہ تعالیٰ سے محبت کی۔ اس لیے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کرنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے آقائے دو جہاں کی محبت کی بہت سی مثالیں ہیں اور حدیثیں ہیں۔ ایک دل پذیر حدیث مطالعہ فرمائیں اور اپنے دل کو محبت حسین سے بھر لیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ مسجد میں تشریف لائے اور فرمایا، چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ تشریف لائے اور حضور کی گود میں بیٹھ گئے اور اپنی انگلیاں داڑھی مبارک میں داخل کر دیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا منہ کھول کر بوسہ لیا، پھر فرمایا، اے اللہ، میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما اور اس سے محبت فرما جو اس سے محبت کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ ہی تھا کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی عابد و زاہد اور بہت فضیلت کے مالک تھے۔ کثرت سے نماز، روزہ، حج، صدقہ اور دیگر امور خیر ادا فرماتے تھے۔ آپ نے پیدل چل کر 25 حج کیے۔ نماز کی پابندی کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کی شہادت بھی سجدے میں ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی چاہت و محبت کا دم بھرنے والوں کو نماز سے بھی محبت ہونی چاہیے، تبھی سچے حسینی کہلانے کے حقدار ہوں گے، ورنہ دعویٰ بے دلیل صحیح نہیں ہوتا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے محاسن و کمالات احادیث سے لیکن بزرگان دین کی بیاض و تاریخ کی کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بچپن سے لے کر شہادت تک کے واقعات اپنے بچوں اور نئی نسلوں کو بتائیں، تاکہ ان کے دلوں میں ایمانی حرارت پیدا ہو اور سچ و حق پر چلنے کی ترغیب ملے۔ اللہ تعالی ہمیں شہیدان کربلا کی طرح سچ اور حق پر چلنے کی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔